अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब बखैर आफियत होंगे। आज की इस वीडियो में मैं अपने नाज़रीन, सामाईन, मेरे लेक्चर्स देखने वाले BS उर्दू के स्टूडेंट, इन सब को आज इस वीडियो में मैं चंद ऐसी किताबें सजेस्ट करूँगा, ऐसी चंद किताबें उसके पढ़ने का मशवरा दूँगा जो उसकी तालीमी ज़िंदगी में, उसकी बुनियाद साजी में, BS उर्दू को समझने में वो मददगार साबित होगी। तो आज ये वीडियो आप ही के लिए है। अगर आप BS उर्दू के स्टूडेंट हैं, BS उर्दू को अच्छी तरह समझना चाहते हैं, पढ़ना चाहते हैं, तो ये वीडियो आखिर तक देखते रहिए। अच्छा, ये ऐसी किताबें हैं जो मुझे मेरे असातिज़ा ने सजेस्ट किए थे। मैं जब BS में था तो मैंने अपने असातिज़ा से इसी हवाले से पूछा था कि मुझे ऐसी किताबें बताएं जो BS उर्दू अदब को समझने में मेरी मावन हो। तो उन्होंने मुझे ये किताबें बताई थी। मैंने वो किताबें पढ़ी और अल्हम्दुलिल्लाह उसने मेरी बुनियाद साजी में अहम किरदार अदा किया। बहुत ही इजी किताबें हैं, आसान अल्फाज है, उसमें पढ़ते हुए आपको मज़ा आएगा। तो मैं हमेशा यही कोशिश करता हूँ कि मैं जिन तजुर्बात से गुज़रा हूँ, मैंने अपने असातिज़ा से, प्रोफेसर साहिबान से जो कुछ सीखा है, जिस पर फिर मैंने अमल किया और उसमें मुझे कामयाबी मिली, वो चीज़ें आपके साथ शेयर करूँ। ये मेरा हमेशा यही मकसद होता है। तो ये चंद किताबें मैं आपके साथ शेयर करता हूँ, तो आप इसको ज़रूर पढ़ें। पढ़कर आप इस पर फिर मुझे अपनी राय दे दीजिए। पहली किताब उर्दू शायरी का तनकीदी मुतालिया। फ़ीमेल राइटर है डॉक्टर सुंबल निगार, इन्होंने ये किताब लिखी है। अच्छा, एक और भी चीज़ मुझे याद आ गई कि आप अगर कोई किताब पढ़ना चाहते हैं तो आप कोशिश करें कि ऐसी किताबें पढ़ें जो फ़ीमेल राइटर ने लिखी हो, क्योंकि मैंने जो किताबें पढ़ी है मेल और फीमेल की, तो फ़ीमेल ऐसी किताबें लिखती हैं कि वो ज़रा आसान होती है, उसमें इतनी वो मुश्किल इस्तिलाहात, मुश्किल अल्फाज, वो चीज़ें इसमें नहीं होती एज़ कम्पेयर टू मेल राइटर। जो मेल राइटर होते हैं वो कभी कभी ऐसे जुमले लिखते हैं कि फिर इसको हम नहीं समझ पाते। तो ये एक फ़ीमेल राइटर हैं डॉक्टर सुंबल निगार, इनकी ये किताब है उर्दू शायरी का तनकीदी मुतालिया। बहुत ही ज़बरदस्त किताब है। उर्दू अदब के शायरी के जितने असनाफ है, गज़ल, मसनवी, कसीदा, नज़म की जो जदीद अक़साम है, पाबंद नज़म, वाला नज़म, इस पर एक तनकीदी नोट इन्होंने लिखा है इन सब पर, मुख्तसर मगर जामे। इतनी खूबसूरती के साथ इन्होंने लिखा है कि आप पढ़ते जाएंगे और आपके चेहरे पर वो मुस्कुराहट होगी कि इतनी आसान मुश्किल चीज़ों को इन्होंने बिल्कुल आसान बना दिया है। तो मेरी तरह जो वीक स्टूडेंट है वो इसको पढ़ेंगे तो इनको बहुत मज़ा आएगा। एक ये किताब है। दूसरी किताब उर्दू नसर का तनकीदी मुतालिया, ये भी इन्होंने ही लिखी है डॉक्टर सुंबल निगार ने। दोनों किताबें इनकी है, उर्दू शायरी का तनकीदी मुतालिया और उर्दू नसर का तनकीदी मुतालिया, दोनों इन्होंने लिखी है। इसमें इन्होंने नसरी असनाफ यानी दास्तान, नावल, ड्रामा, तंज़ुमिज़ा, सफ़रनामा, मज़मून, ये जितनी भी चीज़ें हैं उस पर इन्होंने तबा आज़माई की है। बहुत ही आला अंदाज में इन्होंने ये किताब लिखी है। जितने भी अहम नावल्स हैं, उमरा जान अदा, फ़िरदौसी परी, या अफ़साने हैं, या अहम जो मज़ाह निगार हैं, दास्तान गो हैं, उन पर इन्होंने मुख्तसर मगर जामे अंदाज में लिखा है। बहुत ही ईज़ी वर्ड्स में आसान अल्फाज का इस्तेमाल इन्होंने किया है। तो ये किताब भी आप लाजमी पढ़ें। ये दो किताबें इन्होंने लिखी है, बस ये दो किताबें इनकी है, बाकी तकरीबन इन्होंने कोई नहीं लिखी। ये आप ज़रूर पढ़ें। तीसरी किताब किश्वर नाहिद की है, नाहिद फ़ातिमा की। किश्वर नाहिद एक फेमिनिस्ट शायरा है, नाहिद फ़ातिमा, इनकी किताब है उर्दू शायरी की मुख्तसर तारीख़। ये बहुत ही ज़बरदस्त किताब है।
یہ جتنے بھی مشکل اصطلاحات ہیں، جدیدیت، مابعد جدیدیت، یہ میں نے ان سے سیکھی ہے، اس کتاب سے میں نے سیکھی ہے۔ اس میں انہوں نے اردو شاعری کی جتنی بھی تاریخ ہے، آپ بہمنی دور سے 1347 سے، اس کے بعد قطب شاہی دور، عادل شاہی دور، آہستہ آہستہ اس طرح آتی ہے جدید نظم تک، الطاف حسین حالی تک، اور پھر جو آج کل کے جدید شعراء ہیں اس تک، انہوں نے یہ پوری تاریخ مختصر مگر بہت ہی خوبصورت انداز میں انہوں نے یہ ساری تاریخ لکھی ہے۔ بہت ہی آسان الفاظ، یہ بھی ایک فیمیل رائٹر ہے، بہت ہی آسان الفاظ انہوں نے بھی استعمال کیے ہیں۔ اور جب آپ یہ کتاب پڑھیں گے تو اردو شاعری کی جتنی بھی تاریخ ہیں وہ سارا ڈھانچہ آپ کے ذہن میں وہ بن جائے گا۔ یہ آپ ضرور پڑھیں۔ چوتھی کتاب میل رائٹر ہیں ڈاکٹر علی محمد خان اور اشفاق احمد ورک، ان کی ایک کتاب ہے مجھے بہت پسند آئی ہے، اصناف نظم و نثر۔ یہ ذرا ڈیٹیل میں انہوں نے لکھی ہے اس پر، تو آپ یہ ضرور پڑھیں۔ اصناف نظم اور اصناف نثر کے حوالے سے یہ جب کوئی صنف اٹھاتے ہیں، انہوں نے جس طرح لکھا ہے، مثلاً غزل، تو غزل کی تاریخ پر مختصر سا، پھر اس کے ارتقاء پر بات کرتے ہیں، مشہور غزل گو وہ لکھتے ہیں۔ تو اسی طرح پھر نظم یا مثنوی اٹھاتے ہیں، مثنوی پر لکھتے ہیں، اس کے ارتقاء پر بات کرتے ہیں مختصر، اس کے حوالے سے جن رائٹرز نے جو لکھا ہے حوالہ جات کے ساتھ وہی انہوں نے لکھے ہیں۔ تو یہ بھی بہت ہی بہترین کتاب ہے، اصناف نظم نثر، اس کے حوالے سے بہت سی کتابیں لکھی گئی ہے، لیکن یہ کتاب میں آپ کو سجیسٹ کرتا ہوں آپ اس کو پڑھ لیجئے گا۔ تو یہ 4 کتابیں آپ ضرور پڑھ لیجئے۔ اگر آپ BS اردو کے اسٹوڈنٹ ہیں تو آپ یہ کتابیں لازمی پڑھیں۔ پھر اس پر آپ مجھے اپنی رائے دے دیں۔ سافٹ فارم میں بھی یہ موجود ہیں گوگل پر، آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، ہارڈ فارم میں بھی آپ کو مل جائیں گے، لیکن ضرور پڑھیں، یہ میرا آپ کے لیے ایک مشورہ ہے۔ اگر آپ BS اردو کے اسٹوڈنٹ ہیں، آپ کے بہت زیادہ مسائل جتنے بھی ہیں جو آپ اصناف کو نہیں سمجھ پا رہے ہیں، شاعری کو نہیں سمجھ پا رہے ہیں، نثر کو، طنز و مزاح کو، جتنی بھی چیزیں ہیں آپ نہیں سمجھ پا رہے ہیں، تو یہ کتابیں پڑھنے کے بعد آپ کے یہ تمام مسائل حل ہو ہی جائیں گے۔ ہاں، آپ یہ کتابیں پڑھیں گے تو آپ کی بنیاد وہ بن جائے گی۔ پھر اس کے بعد آپ ایک کتاب پڑھیں ڈاکٹر سلیم اختر کی اردو ادب کی مختصر ترین تاریخ۔ اگر آپ نے وہ کتاب بھی پڑھ لی، بس اب آپ مکمل ہو گئے۔ یہ کتاب بھی ایک سمندر کو کوزے میں اسیر کیا گیا ہے، ڈاکٹر سلیم اختر نے جو کتاب لکھی ہے، لیکن اس میں ذرا مشکل اصطلاحات استعمال ہوئے ہیں کیونکہ وہ ایک تنقید نگار بھی ہیں ڈاکٹر سلیم اختر صاحب، تو اسی وجہ سے آپ وہ کتابیں پہلے پڑھیں، اس کے بعد آپ یہ کتاب ڈاکٹر سلیم اختر کی بعد میں پڑھ لیجئے۔ اگر آپ پہلی مرتبہ یہ پڑھیں گے ڈاکٹر سلیم اختر کی کتاب جس طرح کہ میں نے پڑھا تھا، تو کچھ بھی مجھے سمجھ نہیں آتا، بعض چیزیں ہم نے سمجھی تھی، اس پر اپنے اساتذہ سے پوچھا بھی تھا، لیکن اگر آپ بعد میں اس کو پڑھیں گے، میرا جو تجربہ ہے، ان 4 کتابوں کے بعد آپ یہ پڑھیں گے تو اس کا فائدہ آپ کو پھر نظر آئے گا۔ تو یہ آج کا لیکچر تھا، امید کرتا ہوں کہ آپ یہ کتابیں پڑھیں گے اور اس پر مجھے اپنی رائے دیں گے۔ اللہ حافظ۔